बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला सय्यिदिना व हबीब कुलूबिना व शफी अनफूसिना अबुल कासिम मोहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अला अहले बैतिहि तय्यबीन ताहिरीन व अस्हाबिहिल गुर्रिल मयामीन। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी जअलना मिनल मुतमस्सिकीन बिविलायत सय्यदी मौलाया अली इब्न अबी तालिब। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वजल फरजहुम शरीफ। जिलहज का महीना, जिलहज का महीना बहुत ही बरकतों और रहमतों का महीना होता है और इसी महीने में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हज हम सब पे वाजिब किया है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला मोहम्मद और आले मोहम्मद के सदक़े में हम सबको हज करने की तौफीक अता करे। दुनिया के हर मजहब में उनकी इबादत की कुछ जगह है जो मौजूद हैं। सिख अमृतसर जाते हैं, यहूदी जेरूसलम जाते हैं। इस्लाम में दो तरह की ज़ियारत हैं, एक वो जो फ़र्ज़ हैं और दूसरी जो सुन्नत है या फिर फ़र्ज़ नहीं है। जो जगह फ़र्ज़ नहीं है उनमें सबसे पहले है मदीना, जहाँ अल्लाह के हबीब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि का मज़ार या तुरबत है। और उसी ज़मीन में भी फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा, इमाम हसन अलैहिस्सलाम, इमाम बाक़िर अलैहिस्सलाम, इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम और इमाम सादिक अलैहिस्सलाम की भी तुरबत मौजूद है। फिर नजफ अल अशरफ, जहाँ मौला अली अलैहिस्सलाम की तुरबत है, या फिर करबला मौला, जहाँ पे इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का मज़ार है। और जो फ़र्ज़ हैं उनमें है हज पे जाना। हज पे जाना हर मुसलमान के लिए फ़र्ज़ है। हज पे जाने का मतलब है कि जब वो शख्स वहां से वापस आए तो अब में एक पॉजिटिव चेंज महसूस करे। पर कई ऐसे लोग हैं जो हज और उम्रा से आते हैं पर खुद में एक चेंज महसूस नहीं कर पाते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि की एक हदीस है जिसमें आपने फरमाया है कि तीन तरह के लोग होते हैं। एक वो लोग जब वो हज से आते हैं तो उनके पहले के जितने भी जो गुनाह हैं सब माफ कर दिए जाते हैं और अल्लाह सुब्हानहू व तआला उनको आने वाले जो गुनाह हैं उनसे महफूज रखता है। दूसरे वो लोग हैं जिन लोग के जो पुराने जितने भी गुनाह हैं उन सबको माफ कर दिया गया है, पर उनको आने वाले जो गुनाह हैं उनसे बचने के लिए उनको कोशिश करनी पड़ेगी। और तीसरे वो लोग हैं जिनको अल्लाह सुब्हानहू व तआला किसी न किसी तरीके से हज में किया हुआ पैसा लौटा देंगे, क्योंकि ना ही उनके पुराने गुनाह माफ हुए हैं और ना ही उनको अल्लाह सुब्हानहू व तआला उनको आने वाले गुनाह से महफूज रखेगा। कई ऐसे लोग होते हैं जो सिर्फ हज पे और उम्रा पे सिर्फ इसलिए जाते हैं क्योंकि उनके साथ दोस्त हज उम्रा कर चुके हैं और सिर्फ वही बचे हैं, या फिर उनके घर में सब लोग हज और उम्रा कर चुके हैं और सिर्फ वही बचे हैं। और कुछ ऐसे हैं जो ज़ईफ हो चुके हैं, उन्हें लगता है अब सही वक्त है, अब हज कर लेना चाहिए। कुछ होते हैं जो सिर्फ घूमने के हिसाब से हज पे जाते हैं कि हज भी हो जाएगा, एक फ़राइज़ पूरा हो जाएगा और घूमना भी हो जाएगा। इसी बात पर हज के ऊपर डॉक्टर अली शरियाती ने एक बुक लिखी है जिसमें उन्होंने बताया है कि हज है क्या। अली शरियाती ने ये बताया है कि जब आप लोग एहराम पहनते हो तो आप लोग ये ध्यान रखो कि आप एहराम नहीं पहन रहे बल्कि आप अपना कफन पहन रहे हो और आप अपनी मौत के बाद में अल्लाह सुब्हानहू व तआला से मिलने जा रहे हो। क्योंकि जब हमें पता होता है कि हमारा वक्त करीब है, हम मरने वाले हैं, तो क्या हम लोग किसी कर्जे के साथ मरना पसंद करेंगे या फिर किसी लोन के साथ मरना पसंद करेंगे? उसी तरह जब आप लोग हज पे जाने का इरादा करो तो सबसे पहले अपने सारे लोन या कर्जे चुका दो। जो भी आप लोग हज पे एहकाम करते हो वो सब नबी इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सुन्नत है।
जब आप लोग हज पे या उम्रा पे जाओ तो सबसे पहले वहाँ की हिस्ट्री समझो, जब भी आप लोग वहाँ से कनेक्ट कर पाओगे, जब भी आपको पता रहेगा कि आप यहाँ पे क्यों आए हो। जैसे जब आप मकाम इब्राहिम पे जाते हो तो वही जगह है जहाँ से नबी इब्राहिम और नबी इस्माइल अलैहिस्सलाम ने काबे को बनाना शुरू करा था। या फिर जब आप लोग सही करते हो सफ़ा मरवा पे, तो ये बीबी हाजरा की सुन्नत है कि किस तरह से आप सफ़ा से मरवा आप 7 बार आप गई थी पानी की तलाश में। जब आप जमजम का पानी पीते हो तो ये वही पानी है जो इस्माइल अलैहिस्सलाम के लिए आया था। जब आप शैतान पे कंकरियां मारते हो तो आप वही कर रहे हो जिस तरह से नबी इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने शैतान को दूर भगाया था। हज भले ही शुरू हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम से हुआ, लेकिन आज का जो मौजूदा हज है कि हम किस तरह से हज करते हैं, वो हमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया है कि किस तरह से हमें हज करना है। क्योंकि हज जाहिलियत के दिनों में भी होता था, उस वक्त भी लोग तवाफ करते थे, पर फर्क ये था उस वक्त लोग बिना कपड़ों के तवाफ करते थे। कहते थे अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमें कहा है कि तुम बिल्कुल सिंपल रह के तवाफ करो, तो हमारे जो कपड़े हैं वो गंदे हैं, तो हम बिना कपड़ों के हज करेंगे। उस वक्त भी कुर्बानी होती थी, पर उस वक्त कुर्बानी का जो खून होता था वो काबे की दीवार पे लगाया जाता था, और जब वो लोग तवाफ करते थे तो बातें किया करते थे। अब भी ऐसी जाहिलियत है कुछ लोगों में कि जब वो लोग तवाफ करते हैं तो लोग गीबत करते हैं, या फिर जब भी वो लोग हज या उम्रे पे जाते हैं छोटी छोटी बातों पे लड़ते हैं। मुझे कमरा अच्छा नहीं मिला, फ्लाइट इतनी लेट क्यों है, खाना अच्छा नहीं है। बाबा आप लोग वहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू व तआला से करीब होने गए हो या फिर घूमने के लिए आए हो? अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कुरान में फरमाया है कि अल्लाह को तुम्हारी कुर्बानी नहीं चाहिए, बल्कि अल्लाह को तुम्हारा तकवा देखना है, और जब तुम लोग मेरे घर के करीब आओ तो लड़ो मत। फिर अली शरियाती क्या कहते हैं कि जब आप अपने कपड़े उतार के एहराम पहनो, तो हम में से कई लोग हैं वो सोचते हैं हमारा एहराम शायद तक सही तरीके से बंधा नहीं है, कहीं ये ढीला तो नहीं है, हम कैसे लग रहे हैं। आप भी अगर ये चीज सोचते हो तो अभी तक आप समझ नहीं पाए हो कि एहराम आखिर है क्या। अली शरियाती ने बताया है कि जब आप अपने कपड़े उतारते हो और एहराम पहनते हो तो आप अपने कपड़े नहीं उतार रहे, बल्कि आप अपनी खाल उतार रहे हैं। कुछ लोग हैं जिनके पास भेड़िए की खाल है, कुछ है जिनकी चूहे की, कुछ है जिनकी लोमड़ी की, और कुछ है जिनकी भेड़ की खाल है। अब वो कौन है? जिनके ऊपर भेड़िए की खाल होती है, मतलब वो लोग जो दूसरों पर जुल्म करते हैं, हमेशा लड़ते हैं, दूसरों के लिए मुसीबतें पैदा करते हैं, जालिम होते हैं, उनकी खाल भेड़िए की खाल है। कुछ ऐसे होते हैं जिनके ऊपर चूहे की खाल होती है। ये वो लोग होते हैं जो आपके मुंह पे सबसे अच्छी बात करेंगे और पीठ पीछे आपकी बुराइयां करेंगे, अपने माशरे में लड़ाइयां करवाते हैं और खुद साइड होके दूसरों को लड़ने के लिए छोड़ देते हैं। उन्हें अपनी चूहे की खाल उतार के एहराम पहनना चाहिए। वे तीसरे होते हैं जिनकी लोमड़ी की खाल होती है, दिखने में सबसे ज्यादा दीनी लोग, कि जैसे उनसे ज्यादा अकीदत वाला कोई नहीं है। सामने से लगता है कि वो हमेशा अल्लाह की इबादत करते हैं, पर पीठ पीछे वो शैतान के साथी हैं। कि वही लोग हैं जो दूसरों की गीबत करते हैं, दूसरों को जज करते हैं कि ये अच्छा मुसलमान है या नहीं है, इसने हिजाब नहीं पहना है मतलब बुरी मुसलमान है, ये आदमी है ये बुरा आदमी है। वो खुद को नहीं देखेंगे लेकिन वो दूसरों को बुरा या भला कहेंगे। ये लोग जब हज या उम्रा पे जाएं तो अपनी लोमड़ी की खाल उतार कर जाएं। फिर उनमें लास्ट होते हैं भेड़ की तरह खाल वाले लोग, जो कभी भी जुल्म के खिलाफ अपनी आवाज नहीं उठाते हैं और वो दूसरों को आंख बंद करके फॉलो करते हैं। जब आप अपना एहराम पहनो तो दुआ करें, या अल्लाह अगर मेरे में कुछ भी ऐसी क्वालिटी है तो मैं सब छोड़ के
तेरी राह में चलने के लिए तैयार हूं। फिर जैसे ही आप अपना एहराम पहनते हो, आप पे 25 चीजें आप पे हराम है। जैसे आईने में देखना आपको मना है, बाल बनाना आपको मना है, किसी जानवर को मारना आपको मना है, किसी जमीन में से पेड़ फूल पत्ती वो उखाड़ना मना है, परफ्यूम लगाना हराम है। आप ये मत देखें कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हराम क्या क्या किया है, बल्कि आप ये देखें अल्लाह सुब्हानहू तआला ने ये 25 चीजों को एक हाजी पे हराम क्यों बताया है। जब अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया है कि आप आईना मत देखो, ये इसलिए कहा है क्योंकि कई बार हम आईने में अपनी सूरत तो देखते हैं, पर क्या हम कभी अपने अंदर झांक कर देखते हैं कि हम कैसे इंसान हैं। हमेशा आप अपने चेहरे को देखते हो कि साफ है नहीं है। आज एक बार ये देखो कि आपकी रूह कितनी साफ है। जब अल्लाह सुब्हानहू तआला ने ये फरमाया है कि किसी भी जानवर या परिंदे को मत मारो, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ये चाहता है कि आप नबी ईसा अलैहिस्सलाम की तरह दुनिया में चलें। कि जब आप जमीन पे चलते थे तो आप एक ध्यान रखते थे कहीं आपके पैर से कोई परिंदा न मर जाए। जब भी आप हज पे जाते हो तो मौलाना या गाइड आपको बता देते हैं ये हराम है वो हराम है, पर आखिर हराम होने की वजह क्या है। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कुछ चीज़ों को हराम किया है। जब आप हज के दौरान आप ये समझ जाओगे तभी आप अल्लाह सुब्हानहू तआला के करीब आ पाओगे। फिर उसके बाद जब आप काबे के पास जाओ और आपकी नज़र काबे पे पड़े तो आप दुआ मांगे। फिर जब आप तवाफ करो तो आप ये सोचो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने काबे का 7 बार तवाफ के लिए क्यों कहा है। क्योंकि जब भी हम वहां पे जाते हैं, मौलाना साहब या गाइड वहां पे कह देते हैं तो मकाम और काबे के बीच में रहना, बाहर चले गए तो हज कबूल नहीं होगा, एहराम इतना एंगल पे होना चाहिए, और कई ऐसी बातें हैं जिसकी वजह से हज की एक रूहानियत है जिसको हम लोग भूलते जा रहे हैं। और हम लोग तवाफ कर क्यों रहे हैं, इसकी वजह क्या है। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हमें कहा है कि खाना काबा के 7 ही तवाफ करने हैं, 5 या 10 क्यों नहीं करने हैं। हम कभी भी इन बातों पे ध्यान नहीं देते हैं। एक बार एक शख्स ने छठे इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम से पूछा कि या मौला देखो आज कितना बड़ा तवाफ हो रहा है। इमाम ने उसे कहा मेरी 2 उंगलियों के बीच में देख। जब उस शख्स ने इमाम की 2 उंगलियों के बीच में देखा तो उसे दिखा कि जानवर तवाफ कर रहे हैं। अब उसके बाद में अली शरियाती ने अपनी किताब में लिखा है कि आप तवाफ इसलिए करते हैं कि खाना काबा के चारों तरफ आप ये समझ पाओ कि चलते आप हो और आपका रब एक जगह पे है। हमारी जिंदगी में कई बार ऐसा वक्त आता है जब हम अल्लाह को याद नहीं करते हैं, हम नमाज से दूर हो जाते हैं, हम अल्लाह से एक तरह से दूर होने लगते हैं, और उस वक्त भी अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें रिज़्क पहुंचाता है। तवाफ का मतलब है कि जिस तरह आप अपनी जिंदगी में आप आगे बढ़ते हो, कभी आप ईमान के सबसे आला दर्जे पे हो, कभी आप बिल्कुल नीचे हैं, लेकिन आपका रब आपको एक ही तरह से दिखता है। आप जब तवाफ करते हो तो आप बीच में हतीम या हिजरत इस्माइल में नहीं जा सकते हो। वहां पे किसकी तुरबत है? वहां तुरबत है एक औरत की, एक हबशी औरत की, एक हबशी कनीज की। अल्लाह सुब्हानहू तआला आपको ये बताना चाहता है कि देखो, अगर तुम किसी हबशी औरत को या कनीज को अपने से कमतर समझते हो तो आज अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बीबी हाजरा को उनके तवक्कुल की वजह से क्या जगह दी है। तो जब भी तवाफ आप करो तो आप ये बात याद रखो। और देखिए, जब आप हज की शुरुआत करते हो आपसे मैस होते हो, और जब आप तवाफ करते हो आप सब एक साथ हो, आप सब एक हो, आप हम पे आते हो। आप जब तवाफ करते हो आप क्या कहते हैं? आप कहते हैं लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक। और वहीं जब आप लोग सफ़ा मरवा पे जाते हो,
وہاں آپ کو کچھ نہیں کہنا ہے. وہاں آپ کو جو دعا مانگنی ہے خود کے لیے مانگنی ہے. جیسے اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کو بیلنس سکھا رہے ہیں کہ دن کا کچھ حصہ عبادت کرو اور کچھ حصہ خود کے اور خود کی فیملی کے لیے رکھو. صفا کو اپنے گناہ سمجھو اور مروہ کو اللہ کی راہ. جب آپ صفا سے چالو ہوتے ہو تو آپ کے ذہن میں آپ کے گناہ ہوتے ہیں کہ کیا یہ گناہ آپ نے کیا گناہ ہے جو آپ نے کیے ہیں. اور جب آپ مروہ تک جاتے ہو تو آپ دیکھو کہ آپ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے گھر پر آئے ہو. یہاں آپ کا ہر گناہ معاف ہو جائے گا. پھر اس کے بعد جب آپ میدان عرفات میں جانا تو وہاں آپ کو ظہر سے لے کر مغرب تک رہنا ہے. لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہمیں صرف ظہر سے مغرب تک کیوں رہنے کو کہا ہے؟ یہ بتانے کے لیے کہ آپ اپنی زندگی کے بیچ میں یعنی آپ زندگی کے ظہر میں ہو. اب یہ آپ پر ہے کہ آپ اپنی باقی کی زندگی کس طرح سے آپ گزارو گے. آپ یہ زندگی اس طرح سے گزارو گے جس طرح سے اہل بیت علیہ السلام نے دکھایا ہے یا پھر ان کے دشمنوں کی راہ پہ آپ چلو گے. دوسرا، آپ جب عرفات پہ جاتے ہو آپ کو وہاں پہ کچھ نہیں کرنا ہے. آپ کو صرف وہاں بیٹھنا ہے اور میدان عرفات کی حد میں رہنا ہے. جب حضرت آدم علیہ السلام جنت سے دنیا میں آئے تو آپ میدان عرفات میں آئے تھے اور وہیں آپ کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے معافی ملی تھی. تو میدان عرفات میں ہر ایک حاجی کے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں. اور اگر وہاں پہ کسی کو بھی شک ہے کہ ہو سکتا ہے ہمارے گناہ بہت بڑا ہے ہمارے گناہ معاف نہیں ہوگا تو اسی وقت آپ کا جو حج ہے وہ آپ کا باطل ہو جائے گا. کیونکہ جب آپ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی بات پہ شک کر رہے ہو، جب اللہ نے آپ کو کہا ہے کہ وہاں پہ آپ کے ہر گناہ معاف ہو جائے گا تو آپ اللہ کی رحمت پہ آپ شک کر رہے ہو. پھر اس کے بعد آپ مزدلفہ جاتے ہو. جب آپ مزدلفہ میں آتے ہو آپ کے سارے گناہ معاف ہو چکے ہیں. آپ اپنے آپ کو اس شیطان سے لڑنے کے لیے تیار کرو. جس شیطان نے کتنے ہی سال آپ کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دور رکھا ہے، وہاں پہ آپ رات بھر کنکریاں چنو. مزدلفہ میں حکم ہے کہ آپ آسمان کے نیچے سو، نہ کہ کوئی ٹینٹ یا چھت کے نیچے. اور جب آپ رات کو سیاہ آسمان کو دیکھو گے تو آپ کی پرانی زندگی کو یاد کرو جو اس آسمان کی طرح سیاہ تھی، گناہوں سے بھری ہوئی تھی، اور دعا مانگو کہ یا اللہ اب تو ہمیں صراط المستقیم پہ رکھنا. اس کے بعد جب آپ شیطان کو کنکریاں مارو تو کئی لوگ ہیں آپ سے کہیں گے دیکھنا یہ سیدھی شیطان کو لگنی چاہیے، یہ اس اینگل پہ لگنی چاہیے، یہ آپ کو یوں مارنی چاہیے، یوں نہیں مارنی چاہیے. بلکہ آپ کیا کرنا، آپ 7 پتھر اٹھاؤ اور اپنی 7 برائی یا بری عادتوں کو یاد کرنا. اور جیسے جیسے آپ شیطان کو آپ کنکری مارو تو آپ اس عادت کو یاد کرو کہ یہ عادت مجھ میں، یہ میرے کو شیطان سے قریب لے جا رہی ہے، میں اپنی اس عادت کو چھوڑوں گا. اگر کسی میں عادت ہے غیبت کی تو آپ پتھر کو ہاتھ میں لینا، میری یہ عادت ہے جو مجھے شیطان سے قریب کرتی ہے، میں اس عادت کو چھوڑوں گا. اس کے بعد جب آپ قربانی کرو تو آپ یہ سوچو آپ کا اسماعیل کیا ہے. نبی ابراہیم علیہ السلام کو سب سے عزیز چیز تھی نبی اسماعیل علیہ السلام. تو آپ دیکھو آپ کی سب سے عزیز چیز کیا ہے اور اسے یاد کرو. ہو سکتا ہے کسی کو جوا کھیلنے کا شوق ہو، کسی کو الکوہول پینے کا، کسی کو زنا کا، یا پھر کسی میں کچھ اور برائی ہو، تو آپ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی راہ میں اپنی اس برائی کو قربان کرو آج کے دن. اور یہی سوال اپنے آپ سے اب 10 محرم کے دن بھی پوچھنا کہ میرا اسماعیل کیا ہے. ہو سکتا ہے آپ کے کسی رشتہ دار سے آپ کی لڑائی ہو تو آپ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے اس سے بات کرو. ہو سکتا ہے کسی کے پاس حرام پیسہ ہو جو غلط طریقے سے کمایا گیا ہو. اگر کوئی حجاب نہیں پہنتا ہے تو آپ اس بیوی کے لیے حجاب پہنو جس کی وجہ سے آج تک حجاب بچا ہوا ہے. حج پہ جانے کا انتظار مت کرو، بلکہ یہ سوچو آپ کا اسماعیل کیا ہے اور آج ہی اللہ کی راہ میں اسے قربان کر دو. اس کے بعد جب آپ حج سے جاؤ
تو آپ یہ مت سوچنا کہ شیطان آپ کو تنگ نہیں کرے گا، بلکہ یہ دیکھیں آپ کو اب وہ اور بہکائے گا، کیونکہ اب وہ جانتا ہے آپ اللہ سے اور قریب آ رہے ہو، تو کسی نہ کسی طریقے سے وہ آپ کو بھٹکاتا رہے گا۔ آپ کو کوشش کرنی ہے کہ آپ صراط المستقیم پہ رہو۔ پھر آخر میں علی شریعتی نے ایک سوال پوچھا ہے کہ ابا عبداللہ نے حج پورا کیوں نہیں کرا؟ پھر آگے وہ اس سوال کا جواب بھی دیتے ہیں کہ آپ نے حج اس لیے پورا نہیں کرا کیونکہ آپ یہ بات جانتے تھے، آپ نے سکھایا ہے کہ حج کس طرح سے پورا ہوتا ہے۔ ابا عبداللہ نے کہا کہ میرے ایسے حج پورا کرنے کا کیا مطلب ہوا جب ایک ظالم تخت پہ بیٹھا ہوا ہے اور کوئی بھی اس کے خلاف آواز نہیں اٹھا رہا ہے؟ ایسے طواف کا کیا فائدہ جب آپ ظلم کے خلاف آواز اٹھانے کی ہمت نہیں کر سکتے ہو؟ اس لیے امام نے اپنے حج کو عمرے میں بدلا اور آپ کربلا کی طرف روانہ ہو گئے۔ چارلز ڈکنز جو بہت ہی بڑا انگلش بک کا رائٹر ہے، اس نے کہا ہے کہ ہم نے کہیں پہ بھی اگر انصاف دیکھا ہے تو امام حسین علیہ السلام میں دیکھا ہے کہ جب بھی کوئی لڑنے جاتا ہے وہ اپنے ساتھ گھر والوں کو نہیں لے جاتا ہے۔ مطلب امام حسین بالکل صحیح راستے پہ تھے جب ہی وہ اپنے پورے کنبے کو اپنے ساتھ لے کر گئے۔ 10 ذی الحج جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو حضرت اسماعیل علیہ السلام کو شہید نہیں کرنا پڑا تھا، کیونکہ جب وہ ان کو شہید کرنے والے تھے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ایک دمبے کو وہاں پہ بھیج دیا تھا، اور 10 محرم جب ابا عبداللہ کو ایک نہیں بلکہ اپنے 2 بیٹے اور اپنے کتنے ہی رشتہ داروں کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی راہ میں قربان کیا تھا۔ جب بی بی رباب چیلم کے بعد مدینے پہنچی تو ایک شاعر لکھتا ہے کہ بی بی کہتی ہیں کہ کربلا کی زمین تو میرے بچوں کے زخم کو زیادہ تکلیف نہ دینا۔ امام سجاد علیہ السلام نے فرمایا ہے کہ جب میں اپنے بابا کو تکفین کر رہا تھا تو ان کے سر مبارک نے کہا کہ اے میرے بیٹے علی اصغر کو میرے سینے پہ سلا دینا۔ اس لیے جب ہم زیارت پہ جاتے ہیں تو حضرت علی اصغر ابا عبداللہ کے سینے پہ ہے اور حضرت علی اکبر آپ کے پائیتی ہیں۔ کربلا میں جب سب شہید ہو گئے، بی بی زینب حضرت علی اصغر کو ابا عبداللہ کے پاس لے کر آئیں کہ میرے بھائی، یہ جو بچہ ہے یہ بہت چھوٹا ہے اور اب پیاس کی وجہ سے اس میں اتنی بھی طاقت نہیں بچی ہے کہ یہ رو پائے۔ ابا عبداللہ نے حضرت علی اصغر کو گود میں لیا اور یزید کی فوج کے سامنے گئے کہ عمر ابن سعد کے سپاہیوں، میں صرف تم سے تھوڑا پانی مانگ رہا ہوں، مجھے نہیں، صرف اس بچے کو پانی پلا دینا، چاہے تو تم پھر مجھے مار دینا، اس بچے نے کوئی بھی گناہ نہیں کیا ہے، صرف تھوڑا سا پانی دے دو جس کی وجہ سے اس کا تھوڑا گلا تر ہو جائے۔ جب سامنے کی فوج سے اب کوئی جواب نہ آیا تو آپ نے حضرت علی اصغر کو پاس ہی زمین پہ لٹا دیا۔ ایک شاعر کہتا ہے حضرت علی اصغر اگر اپنے پیر سے زمین پہ ٹھوکر لگا دیتے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جس طرح سے حضرت اسماعیل علیہ السلام کے لیے زمزم بھیجا تھا، اسی وقت کربلا کی زمین پہ بھی پانی آ جاتا۔ جب ابا عبداللہ نے حضرت علی اصغر کو وہاں لٹایا اور فرمایا کہ اگر تمہیں لگتا ہے کہ وہ پانی میں پیوں گا تو میں نے علی اصغر کو پاس لٹا دیا ہے، تم خود آؤ اور تم اپنے ہاتھ سے اس کو پانی پلا دو۔ پھر بھی جب کوئی جواب نہ آیا تو اپنے حضرت علی اصغر کو اپنی گود میں لیا۔ کربلا کے بعد مختار ثقفی نے ہرملہ کو پکڑا کہ تم نے عاشورہ کے دن کیا کیا تھا۔ ہرملہ نے کہا کہ میں نے 10 محرم کے دن 7 تیر چلائے تھے جس میں سے 4 نشانے پہ لگے تھے۔ سب سے پہلا تیر میں نے ابوالفضل عباس کی آنکھ پہ لگایا تھا جب وہ اپنے گھوڑے پہ تھے اور ان کے دونوں بازو قلم ہو چکے تھے۔ عمر ابن سعد نے مجھ سے کہا کہ ابوالفضل عباس کے آنکھ پہ تیر لگاؤ۔ دوسرا تیر میں نے عبداللہ ابن حسن پہ چلایا
امام حسن کے 7 بچے کربلا میں شہید ہوئے تھے. جب ابا عبداللہ کو شہید کرنے کے لیے شمر آپ کے پاس آ رہا تھا تو یہ دیکھ کر عبداللہ ابن حسن ابا عبداللہ کے پاس آئے. بی بی زینب نے آپ کو روکنے کی کوشش کری لیکن آپ بھاگتے ہوئے اپنے چچا کے پاس آئے اور آپ نے یہ فرمایا جب تک میں ہوں میرے چچا کو کوئی ہاتھ نہیں لگا سکتا. وہ جا کے ابا عبداللہ کے پاس بیٹھ گئے. عمر ابن سعد نے حرملہ کو کہا کہ تیر چلاؤ. تیسرا تیر میں نے ابا عبداللہ کے 6 مہینے کے بچے کے گلے پہ چلایا. وہ تیر مجھے آج تک تکلیف دیتا ہے. اس نے کہا وہ تیر جو میں نے چلایا تھا وہ کسی انسان پہ چلانا منع تھا. وہ تیر صرف اونٹ جیسے بڑے جانور کو ذبح کرنے کے لیے چلایا جاتا تھا. اور جب وہ تیر میں نے اس بچے پہ لگایا تو اس بچے کا گلا ایک کان سے لے کر دوسرے کان تک چھٹ گیا تھا. اور چوتھا تیر میں نے ابا عبداللہ کے سینے پہ چلایا تھا. حضرت علی اصغر کی شہادت کے بعد امام حسین علیہ السلام حضرت علی اصغر کو گود میں لے کر بی بی رباب کے خیمے کے پاس جا رہے. آگے چلتے آپ انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھتے, پھر آپ 7 قدم پیچھے لے لیتے. ایسا بار آپ نے 7 بار کیا. اس پہ بی بی زینب نے آپ سے پوچھا کہ یا ابا عبداللہ آپ ایسا کیوں کر رہے ہیں؟ تو آپ نے فرمایا مجھے سمجھ نہیں آ رہا ہے میں ایک ماں کو کس طرح سے بتاؤں گا کہ اس کے بچے کی شہادت ہو گئی ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون.